अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में मौजूदा हालात कम अज़ कम आइंदा 40-50 साल तक इसी तरह चलते रहेंगे जैसे आज चल रहे हैं। कोई तब्दीली नहीं आएगी। गुर्बत और भीख पर गुजारा हमारा मुक़द्दर है। ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट ये है कि तमाम कोशिशों के बावजूद हमारी इकोनॉमी के तमाम इंडिकेटर्स अगर ऊपर जा रहे हों, टैक्स कलेक्शन रिकॉर्ड है, एक्सपोर्ट रिकॉर्ड है, फॉरेन रेमिटेंसेस रिकॉर्ड है, मुल्क की पैदावार या जीडीपी हाईएस्ट है, ग्रोथ रेट इसका पूरी दुनिया में धूम है कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। आईएमएफ भी इसकी गवाही दे रहा है। लेकिन इसके बावजूद डॉलर क्यों महंगा होता है? क्यों हुकूमत को आईएमएफ के जाना पड़ता है? अगर हमारी एक्सपोर्ट इतनी ज़्यादा हैं, रेमिटेंसेस इतनी ज़्यादा हैं, तो क्यों आईएमएफ के जाना पड़ता है हमको? अपनी हुकूमत की मकबूलियत को दाव पर लगाकर किस वजह से हुकूमत पेट्रोल, इलेक्ट्रिक, गैस वगैरह की कीमतें बढ़ाती है या बढ़ाना पड़ता है, जिससे महंगाई बेकाबू होती है और गुर्बत में कमी के बजाय इजाफा होता है। और तीसरा पॉइंट ये है कि दूसरे तमाम फैक्टर्स के अलावा मेरी दानिश में इन सब खराबियों की या मुसीबतों की जो बुनियादी चीज़ है, वो जड़ जो है उसकी, वो ये है ग्लोबलाइजेशन को ना समझना। एडम स्मिथ की इकोनॉमिक थ्योरीज और कैपिटलिज्म जिन पर आज की दुनिया चलाई जा रही है, उसको ना समझना, उसकी समझ बूझ ना होना। WTO क्या है उसको ना समझना, ना समझने की कोशिश करना, और ना WTO के और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के जो कवानीन हैं, जो बुनियादी उसूल हैं, उनके मुताबिक मुल्क को ना चलाना। दरअसल ये है हमारी तबाही की बुनियादी वजूहात। देखें आप, पिछले 30-40 सालों में जो मुल्क में तालीम को और तालीमी इदारों को ख़त्म किया गया, इल्मी माहौल को ख़त्म किया गया, ये हैं उसके असरात। आज हमारे दानिशवरों को और हुक्मरानों को इल्म ही नहीं है कि दुनिया में क्या हो रहा है, दुनिया कहाँ जा रही है, दुनिया कहाँ निकल रही है। दुनिया के जिन ममालिक ने इन चीज़ों को समझा तो वो IMF और WTO से फ़ायदे उठा रहे हैं। वो IMF को गालियाँ नहीं दे रहे हैं, वो IMF से फ़ायदे उठा रहे हैं और बेइंतहा तरक्की कर रहे हैं। अपने मुल्कों से करोड़ों अफराद को गुर्बत की लकीर से निकालने में कामयाब हो रहे हैं। वो ये पहली दफ़ा हो रहा है दुनिया की तारीख में। तो ये हैं वो टॉपिक्स जो मैं वीडियो की इस नई सीरीज़ में कवर करना चाहता हूँ। अच्छा, एक मुल्क के लिए और पाकिस्तान के लिए भी ज़ाहिर है इन्फ्लेशन के जो शदीद नुकसानात हैं, उसके बारे में मैं कई वीडियोस पर मुश्तमिल एक सीरीज़ कर चुका हूँ। अब मैं इस बारे में बात करूँगा कि इन्फ्लेशन को हम कंट्रोल किस तरह करें। आखिर आज ये इसका पहला पार्ट है। अच्छा, बराए करम आप ये मत समझिए कि मैं मुल्क के माशी माहिरीन को लेक्चर देने की कोशिश कर रहा हूँ या उनको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मुल्क की इकोनॉमी जिस तरह चल रही है, लोकल मैन्युफैक्चरिंग ख़त्म हो चुकी है, मुल्क दौलत पैदा नहीं कर रहा है बल्कि गैर मुल्की कर्ज़ों और रेमिटेंसेस पर गुजारा है। तो देखें आप, पूरी दुनिया में तो तरक्की हो रही है। हमारे अतराफ़ के ममालिक और जो हमसे बहुत पीछे थे, उन सब में तरक्की हो रही है। सब आगे बढ़ रहे हैं हमसे, हम पीछे जा रहे हैं। तो इससे मुल्क चलाने वालों की जो अहलियत है वो साफ ज़ाहिर है ना, कि इकोनॉमी चलाने के बारे में उनकी इल्मियत इंतहाई महदूद है, बल्कि नहीं है। अच्छा देखें आप, आपके सामने हमारी नई जनरेशन की नौजवान क़यादत, बल्कि नौजवान भी और जो नई क़यादत आने वाली है, जो आइंदा इक़्तिदार में आने वाले हैं, नई नस्ल के जो हुक्मरान हैं, वो मुल्क की बागडोर संभालने के लिए पर तोल रहे हैं। वो सियासत के दावपेच समझ रहे हैं, सीख रहे हैं। वो जलसे जुलूस निकालने का तजुर्बा हासिल कर रहे हैं। वो हुकूमत का पहिया जाम करने का तजुर्बा हासिल कर रहे हैं। वो वोट खरीदने, इलेक्शन जीतने, ये इस सब की ट्रेनिंग ले रहे हैं। वो हुकूमत का पैसा लूटने, करप्शन करने, गैर मुल्की आकाओं से किस तरह कंटेक्ट रखा जाए, किस तरह उनको राम रखा जाए, इन सब चीज़ों का। अच्छा, साथ में गैर ममालिक में दौलत जमा करना और नासमझ आवाम को काबू में रख कर उनसे वोट खरीदने, पार्लियामेंटेरियंस को पैसे देकर जोड़ तोड़ करने वगैरह की जो ट्रेनिंग है, ये अपने बुज़ुर्ग सियासतदानों से ले रहे हैं वो। और ट्रांजिशन हो रहा है वो, जो बुज़ुर्ग सियासतदान हैं हमारे और जो नई जनरेशन आ रही है। तो ये जो नई नस्ल के जो हुक्मरान इक़्तिदार लेने वाले हैं, वो अपने बुज़ुर्गों से ट्रेनिंग ले रहे हैं, हैंड ओवर ले रहे हैं। वो पूरा पावर का या इक़्तिदार का हैंड ओवर ले रहे हैं। वो उनके हाथ से इनके हाथ में आ रहा है वो। और ये जो नई जनरेशन है, ये आइंदा 40-50 सालों तक पाकिस्तान
کے سیاسی افق پر رہیں گے، اقتدار انہی کے ہاتھ میں رہے گا، یہی لوگ رہیں گے، تو ان کی ملک چلانے یا ملک کی اکانومی چلانے کے بارے میں علمی قابلیت، ان کی تربیت کیا ہے، ان کا تجربہ کیا ہے، ان سب کے پیش نظر یہ اندازہ لگانا دشوار نہیں ہے بالکل کہ کم از کم آئندہ 40-50 سالوں میں یہی IMF چلتا رہے گا ہمارے یہاں، یہی ورلڈ بینک چلتا رہے گا، یہی احساس پروگرام آتے رہیں گے، پرائم منسٹر کے نوجوانوں کے لیے پروگرامز آتے رہیں گے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہی چلتے رہیں گے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی آپ ایک اور چیز پر غور کریں کہ ہم جیسے تیسری دنیا کے سربراہان جو ہمارے لیڈران ہیں، ان کی دماغی صلاحیتوں کو آپ ترقی کرنے والے ممالک کے حکمرانوں کی دماغی صلاحیتوں سے کمپیئر کریں ذرا۔ کیا ہمارے حکمرانوں میں اتنی دماغی صلاحیتیں ہیں کہ وہ ملکوں کی اکانومی آج کے زمانے میں کس طرح چلتی ہے، گلوبلائزیشن کیا ہے، گلوبلائزیشن میں یعنی پوری ون ورلڈ کنسیپٹ جو ہے، اس میں اپنے ملکوں کا انٹرسٹ کس طرح پروٹیکٹ کرنا ہے، اپنے ملک میں ترقی کس طرح کرانا ہے، گلوبلائزیشن کی بنیادی نکات کیا ہیں، وہ اس کی باریکیوں کو سمجھ سکیں، یا ان سبجیکٹس پر کہ اکانومی کس طرح چلائی جائے گلوبلائزیشن کے انوائرمنٹس میں، ان سبجیکٹس پر دوسرے ممالک کے سربراہان سے یا کسی سے یا کسی علمی شخصیت سے سامنے بیٹھ کر اکراس دا ٹیبل بیٹھ کر کچھ دیر یہ علمی گفتگو کر سکیں، یا یہ علمی کتابیں پڑھ سکیں، یا سمجھ سکیں ان کو۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ان میں ہے یہ اہلیت؟ ہمارے ہاں سیاستدانوں اور حکمرانوں کی اہلیت صرف یہی سمجھی جاتی ہے کہ جوڑ توڑ، سڑکوں پر لانگ مارچ، ایک دوسرے کے خلاف گالی گلوچ، جلسے جلوس نکالنا، پہیہ جام کرنا، دھرنے دینا، الیکشن کیمپین چلانا، ووٹ خریدنا، حکومت اور حکومت بنانا۔ اچھا، ساتھ میں عدالتیں بھی ہیں، کیسز بھی چل رہے ہیں، وہ یہ ہے سیاسی مہارت۔ تو اسی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ جو ہمارے موجودہ حالات ہیں وہ آئندہ 40-50 سال تک کم از کم چلتے رہیں گے۔ دنیا کے ممالک کے درمیان، یعنی دنیا کے ممالک کا جو کلب ہے، ان میں ہم ایک بھکاری قوم ہیں، یہی حالات چلتے رہیں گے ہمارے۔ افسوس کے ساتھ بھیک ہمارا مقدر ہے۔ اچھا، موجودہ حالات میں تبدیلی کا حل نظام میں تبدیلی یا فوجی حکومت کا قیام بھی نہیں ہے، کیونکہ اصل مسئلہ ملک کے قائدین میں یعنی ملک جو چلا رہے ہیں، ان میں ملک چلانے اور اکانومی چلانے کے بارے میں علمی قابلیت اور صلاحیتوں کی شدید کمی ہے۔ اس میں سسٹم کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر لوگوں میں عقل و دانش ہو تو سسٹم خراب ہو تو وہ سسٹم کو صحیح کر لیں گے۔ مغربی ممالک کا جمہوری نظام کوئی اوپر سے تھوڑی آیا تھا، وہ تو انہوں نے خود بنایا تھا، ایک ایک کلاس خود لکھی انہوں نے اس کی، اور ہم میں اتنی قابلیت بھی نہیں ہے کہ اس کو سمجھ سکیں، کم از کم پڑھ کر سمجھ سکیں۔ تو ان چیزوں کی وجہ سے ہمارے ہاں ملک چلانے کے بنیادی اسباق پر لیکچر دینا بنتا ہے۔ ضروری ہے کہ سمجھایا جائے ان پوائنٹس کو کہ بھائی کم از کم بنیادی باتیں سیکھ لیں، عمل کریں ان پہ، تاکہ ملک جو پہلے ہی تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے اس کو بچایا جا سکے، کسی طرح ملک کو ریٹریو کریں ہم۔ اچھا، یہ بھی ضروری ہے کہ ملک چلانے کے بنیادی اصولوں کے بارے میں عوام کو آگاہ بھی کیا جائے کہ بنیادی اصول کیا ہیں ملک چلانے کے، تاکہ کم از کم ہماری جو آئندہ نسلیں ہیں وہ حکومت سے ان پوائنٹس پر کام کرنے کا مطالبہ کر سکیں۔ وہ مثلاً وہ حکومت سے مطالبہ کر سکیں کہ مہنگائی کی شرح کو 2 سے 3% کی شرح میں رکھیے آپ، اور سیاسی لیڈران بھی ان پوائنٹس کو اپنے مینیفیسٹو میں شامل کریں۔ اچھا، ساتھ ہی میں یہ بھی کلیئر کر دوں یہیں پر کہ کیونکہ میرا اکانومی چلانے سے یا اکانومی سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو جو جینوین اکانومسٹس ہیں جن کا تعلیم اور تجربہ مجھ سے کہیں زیادہ ہے، میں نے تو ابھی صرف پڑھنا شروع کیا ہے، تو وہ میری غلطیوں کو نہ صرف درگزر کریں بلکہ تصحیح بھی کریں، یا کم از کم ان موضوعات پر بحث کریں۔ اچھا، اب میں آتا ہوں اپنے اصل سبجیکٹ پر کہ مہنگائی کو کس طرح کنٹرول کیا جائے یا اس کو قابو میں رکھا جائے مہنگائی کو۔ اچھا، میں شروع میں ہی ایک انتہائی ضروری سجیشن دے کر اپنے موضوع کی طرف آؤں گا، وہ یہ کہ غذائی اشیاء کی مہنگائی اوورال انفلیشن کی ایک بہت بڑی وجہ ہوتی ہے۔ تو کم از کم چند سالوں کے لیے
غذائی اشیاء جن میں گوشت ہے، سبزی ہے، پھل ہے، غلہ ہے، مچھلی ہے، جھینگے شامل ہیں، ان کی ایکسپورٹ پر مکمل پابندی ہونی چاہیے اور ان کی اسمگلنگ کو پوری طاقت سے روکنا چاہیے، اور ان اشیاء کی قیمتوں پر مکمل کنٹرول لازمی ہے تاکہ ہماری آبادی اور کسان غذا پیدا کر کے خود بھوکے نہ رہ جائیں۔ دوسرے ممالک کے لوگوں کو سستی غذا اور بہترین غذا فراہم کریں، وہ خود بھوکے رہیں۔ یہ ملک کے ساتھ، ملک کے عوام کے ساتھ ظلم ہے، یہ سراسر ظلم ہے۔ یہ ایک طرف آپ نعرے لگائیں کہ ملک کی نئی نسل میں اسٹنٹنگ ہو رہی ہے، یعنی ان کے قد چھوٹے رہ جا رہے ہیں، ان کی دماغ کی نشو و نما نہیں ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے ہماری یہ پرابلمس بھی ہیں اصل میں آج کل پوری، کہ لوگوں کی دماغی نشو و نما صحیح نہیں ہو رہی ہے، بالکل صحیح ہے یہ۔ اور دوسری طرف حکومت کھانے پینے کا سامان ایکسپورٹ کریں یا اسمگل ہونے دیں ان کو، یا مہنگا کر دیں ان کو، کیا سمجھوں میں اس سے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عزت نفس کے خاطر کھانے پینے کے لیے لوگوں کو لائن میں کھڑے ہو کر دسترخوانوں پر بیٹھ کر بھیک نہ لینا پڑے۔ یہ عزت نفس کا سوال ہے۔ شاید آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ امدادی دسترخوانوں، امدادی اسکولوں، امدادی اسپتالوں وغیرہ سے ہم ایک بھکاری قوم کو پروان چڑھا رہے ہیں، جو بھیک لینے میں کوئی برائی نہیں سمجھتے، ان کی کوئی عزت نفس نہیں ہے۔ شاید ان میں سے کچھ آگے جا کر ہمارے لیڈر بنے جو دوسرے ممالک سے بھیک مانگیں گے بڑے ہو کر۔ یہ جو وسائل ہیں، یہی وسائل اور قابلیت انڈسٹری کھولنے پر لگائیے، ملازمتیں پیدا کریں، بزنس کے مواقع پیدا کریں، جس میں پاکستان بھی ترقی کرے گا، ملک میں بھی خوشحالی آئے گی، اور عوام کا گزارا بھیک پر نہیں ہوگا، بھکاریوں سے چھٹکارا مل جائے گا۔ اچھا، اب میں اپنے موضوع پر آتا ہوں۔ اگر ہم کو سالانہ مہنگائی کی شرح، جو کہ میں پچھلے پروگرامز میں کہہ چکا ہوں کئی دفعہ کہ 2 to 3% کی رینج میں رکھنا ہے، مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے، تو سوال یہ ہے کہ مہنگائی کن چیزوں پر منحصر ہے؟ انفلیشن یا کنزیومر پرائس انڈیکس، یا مہنگائی میں کون سے آئٹم شامل ہیں جن کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہونا چاہیے، 2 to 3% کی رینج میں ہونا چاہیے؟ یہ آپ سلائڈ دیکھیں، یہ اس میں لسٹ کر رہا ہوں رائٹ ہینڈ سائڈ پر جو آئٹمس ہیں۔ پہلا ہے غذائی اشیاء، جس کے بارے میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں، جس میں تمام روزمرہ کے کھانے کی اشیاء ہیں، جیسے غلہ ہے، ڈیری پروڈکٹس ہیں، پکوان کا تیل ہے، سبزیاں ہیں، مسالہ جات ہیں، دالیں ہیں، ہر قسم کا گوشت ہے، مچھلی ہے، جھینگے ہیں، ہر قسم کا پھل ہے، یعنی بنیادی کھانے پینے کی اشیاء سستی رہیں اور وافر مقدار میں موجود ہوں۔ یہ نہ ہو کہ دام تو سستے کر دیے لیکن اویلیبل ہی نہیں ہے۔ نمبر 2، ہاؤسنگ، یعنی زمین اور مکانات یا کمرشل جگہوں کی قیمتیں یا کرائے اسٹیبل ہوں، کیونکہ اگر یہ بڑھیں گے انفلیشن بھی بڑھے گا۔ اسی طرح روزمرہ کا جو لباس ہے اور کپڑے کی قیمتیں، جو لگژری گڈز ہیں وہ پرواہ نہیں مہنگے ہوں، لیکن جو روزمرہ کا جو لباس ہے بنیادی اور کپڑے سستے ہوں، سلائیاں سستی ہوں۔ چوتھا، ٹرانسپورٹ کا خرچ ہے، یعنی سفر کرنے یا سامان کو پہنچانے کا خرچ، دونوں ہیں۔ اس میں پرسنل ٹریول بھی ہے، ایک جگہ سے دوسرے جانے کا خرچ، اور دوسرا ہے سامان کی ترسیل، جو سامان پورٹ سے یا ادھر ادھر جا رہا ہے، اس کا خرچہ بالکل اسٹیبل رہے۔ نمبر 5، تعلیم کا خرچ، اسکول یا کالج جانے کا خرچ بالکل اسٹیبل رہنا چاہیے، نہیں بڑھنا چاہیے تعلیم کا خرچہ کہ لوگ اسکول کی فیس دینے میں ہی بینکرپٹ ہو جائیں۔ کمیونیکیشن، جیسے ٹیلی فون ہے، موبائل ہے، انٹرنیٹ وغیرہ، خرچہ اسٹیبل رہنا چاہیے۔ نمبر 7، روزمرہ کے استعمال کے سامان کی قیمتیں، جیسے صفائی کا سامان ہے، گھروں میں عام استعمال ہونے والا سامان ہے، جیسے لنن ہے، برتن ہے، پلاسٹک کا سامان، بشمول سروسز ہیں، جیسے پلمبر ہے، مستری ہے، میکینک، ٹیلر وغیرہ، ان سب کی اجرتیں بھی نہ بڑھیں۔ اس میں تعمیراتی کام بھی شامل ہے اور تعمیراتی سامان بھی شامل ہے۔ اسی طرح نمبر 8 ہے میڈیکل کا خرچ، جس میں ڈاکٹرز کی فیس ہے، دوائیں ہیں، ڈائگنوسٹک لیب ٹیسٹ ہیں، روزانہ کھانے والی ضروری دوائیں ہیں، جیسے شوگر کی دوائیں ہیں، بلڈ پریشر کی دوا ہے، کولیسٹرول کنٹرول کرنے کی دوا ہے، اور بھی ہیں اس قسم کی دوائیں۔ یہ سب بالکل سستی اویلیبل ہوں، پرائسز ان کی کنٹرول ہوں۔ اسی طرح اسی میں شامل ہے اسپتال میں ہاسپٹلائزیشن کا خرچہ،
बशमूल ज़रूरी सर्जरीज़ के, जैसे कैटरेक्ट है, स्टेंट्स वगैरह हैं, सब शामिल हैं इनमें, ये सब कंट्रोल हों। और आखिरी आइटम है सैर व तफरी का खर्च, कि लोग निकलें सैर व तफरी पर जाएं, उसका खर्च वो भी स्टेबल रहे। अच्छा, तो मैंने ये जो नए आइटम्स की लिस्ट दी है, ये है बुनियादी तौर पर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, जिससे मेजरमेंट किया जाता है कि इन्फ्लेशन कितना बढ़ा। तो ये लिस्ट मेरी बनाई भी नहीं है, दुनिया भर में यही लिस्ट या इसी किस्म की लिस्ट मामूली रद्द-व-बदल से इस्तेमाल की जाती है, और पाकिस्तान में भी यकीनन बल्कि लाजमन इस किस्म की लिस्ट होगी। तो इन्फ्लेशन कंट्रोल करने का मतलब ये है कि आम आदमी या शहरियों के लिए इन चीज़ों पर सालाना इन्फ्लेशन 2 to 3% की रेंज से नहीं बढ़ना चाहिए। तो अब हमको ये देखना पड़ेगा कि इन चीज़ों की कीमतों में इस्तेहकाम के लिए क्या इक़दाम ज़रूरी है। एक तरफ तो ये लिस्ट है कि भाई इस पर आप कंट्रोल करके रखें, तो दूसरी तरफ ये है कि हम क्या इक़दाम करें जिनसे ये इन्फ्लेशन ना बढ़े। अच्छा, इसी स्लाइड में सीधी तरफ मैंने वो फैक्टर्स लिखे हैं जिनसे इन आइटम्स की कीमतों में इजाफा होता है। यानी अगर इन्फ्लेशन को काबू में रखना हो तो इन फैक्टर्स को सही मैनेज करना लाजमी है। यह भी स्टैंडर्ड तरीक़ाकार का हिस्सा है जो दुनिया के कामयाब ममालिक में राइज है, और ये माशियात के बुनियादी उसूलों में है। अच्छा, तो इन सब आइटम्स की मैं लंबी तफसीलात में नहीं जाऊंगा, वो उसके लिए तो फिर आप अगर वो सीखना हो तो आपको इकनॉमिक्स के कोर्सेस करने पड़ेंगे। मैं सिर्फ 1-2 पॉइंट्स पर बात करूंगा, बाकी आप स्लाइड रोक कर पढ़ लें क्या है। मसलन ये कि टैक्स की शरह ना बढ़ाई जाए, क्योंकि अगर टैक्स हुकूमत बढ़ाती है तो मैन्युफैक्चरर्स अपने सामान की कीमतें भी बढ़ा देंगे, या कम से कम हम जैसे पसमानदा ममालिक में टैक्स की शरह को सिर्फ इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किया जाए या ख़ास मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए, जैसे तंबाकू पर है। अच्छा, अब इसमें एक ट्रिकी सवाल भी है, वो ये कि जो टैक्स नहीं दे रहे हैं या टैक्स चोरी कर रहे हैं उनका क्या किया जाए। क्योंकि अगर जो टैक्स चोरी कर रहे हैं, अगर उनसे भी आप टैक्स वसूल करना शुरू कर दें तो वो भी अपनी कीमतें बढ़ा देंगे। वो थोड़ा सा अलग सब्जेक्ट है, बाद में देखेंगे उसको। अच्छा, तो अगर मैं ये कह रहा हूँ कि टैक्स की शरह ना बढ़ाई जाए, तो टैक्सेस पर तो हुकूमतें चलती हैं, तो फिर टैक्स रेवेन्यू किस तरह बढ़ाया जाए। तो उसका तरीक़ा ये है, मुरव्वज है, पूरी दुनिया में है, ये अब से नहीं है, ये 100 साल से है, बल्कि मैं कहूँगा हज़ारों साल से है कि हुकूमत मुल्क में तरक्की करवाए, इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़े, कारोबार बढ़ें, ट्रेडिंग बढ़े, एक्सपोर्ट बढ़े, जिससे आवाम की आमदनी बढ़े, और आमदनी बढ़ने के बेहिसाब नए मौक़े पैदा किए जाएं, लाखों मुलाज़मतें पैदा की जाएं, और लोगों की आमदनियों में जो इजाफ़ा हो रहा है उस बढ़ी हुई आमदनी पर अब टैक्स वसूल की जाए। यानी हुकूमत आवाम की आमदनियों में इजाफ़ा करवा कर उस पर टैक्स वसूल करें, ना कि हुकूमत मुल्क के सबसे बड़े भत्ताखोर बन जाएं। दूसरे जो क्रिमिनल्स हैं उनको तो छोड़ो, हुकूमत खुद ही सबसे बड़ी भत्ताखोर है, उससे भागो। अच्छा, तो टैक्स का मतलब सिर्फ इनकम टैक्स ही नहीं है। यानी अगर आप इलेक्ट्रिक, गैस, पेट्रोल वगैरह जो है उन पर भी टैक्स बढ़ाते हैं तो वो भी भत्ता ही है। तो कामयाब ममालिक इस तरह टैक्स रेवेन्यू बढ़ाते हैं, इस तरह अपने मुल्कों की आमदनी बढ़ाते हैं। मसलन वो टूरिज़म बढ़ाते हैं, मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट बढ़ाते हैं, जिससे लोगों की आमदनियाँ बढ़ती हैं और टैक्स भी बढ़ता है। अच्छा, देखें आप, ज़ाहिर है हुकूमतों की तो ये कोशिश ज़रूर होती होगी कि इन्फ्लेशन ना बढ़े, महंगाई ना बढ़े, और कई दफ़ा वो ये कोशिशें करती हुई नज़र भी आती हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि एक्सपोर्ट में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है, फॉरेन रेमिटेंसेस कहीं का कहीं पहुंच रहे हैं, टैक्स कलेक्शन में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है, तमाम इकोनॉमिक इंडिकेटर्स ऊपर जा रहे होते हैं, जीडीपी में इजाफा हो रहा होता है। लेकिन इसके बावजूद फिर हुकूमत क्यों IMF के यहाँ जाती है, आखिर क्यों सऊदी अरब के चक्कर लगाती है? तो कुछ ना कुछ तो है ना जिससे डॉलर महंगा होता है। तमाम इकोनॉमिक इंडिकेटर्स होने के बावजूद हुकूमत मजबूरन सीने पर पत्थर रखकर अपनी हुकूमत की मकबूलियत को दाव पे लगाकर
पेट्रोल, इलेक्ट्रिक और गैस की कीमतों में उनको इजाफा करना पड़ता है, टैक्स बढ़ाना पड़ता है, जिससे इन्फ्लेशन बहुत बढ़ता है। क्या वजह है इसकी? क्या हो सकता है ये? क्या गत्थी है ये? हुकूमतें दावे तो कर रही होती है कि रिकॉर्ड तरक्की हो रही है, तो फिर ये क्या हो रहा है आखिर? ये है असल टॉपिक असल में, जिस पर मैं और मज़ीद तफसील से बात करना चाहता हूँ। लेकिन क्योंकि ये एक इंतहाई ज़रूरी सब्जेक्ट है और कुछ तफसील में जाना इंतहाई ज़रूरी है, इसको मैं आइंदा नशिस्त में कवर करूँगा और यहीं से कंटिन्यू करूँगा मैं। वस्सलाम।